बादलों के जाने का आया परवाना। मौसम सरमा की बारिश ने मौसम किया सुहाना। जनूबी पंजाब में बादलों की रिमझिम फवार। मुल्तान, दुनियापुर और शरीफ मुजफ्फरगढ़ में बारिश बरस गई। मुजफ्फरगढ़, तौंसा, बुरेवाला, लैया में बारिश हुई है। रिमझिम ने मौसम को दिलफरेब बना दिया। यकबाई में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी भी हुई है। स्मोक के बादलों के जाने का आया परवाना। मौसम सरमा की बारिश ने मौसम किया सुहाना। जनूबी पंजाब में बादलों की रिमझिम फवार। मुल्तान, दुनियापुर, उच्च शरीफ, मुजफ्फरगढ़ में बारिश। मुजफ्फरगढ़, तौंसा, बुरेवाला, लैया में बारिश हुई है। रिमझिम ने मौसम को दिलफरेब बना दिया है। यकबाई में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी भी हुई है। बारिश में निकासी आपको हर सूरज यकीनी बनाया जाए। डीसी मुल्तान इन एक्शन है। वासा को हाई अलर्ट कर दिया गया। बारिश के पानी की निकासी आपके लिए खसूसी टीमें तैनात कर दी गई हैं। मशीनरी को फंक्शनल और जनरेटर का इंतजाम करने का हुक्म दे दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। बारिश में निकासी आपको हर सूरत यकीनी बनाया जाए। डीसी मुल्तान इन एक्शन। वासा को हाई अलर्ट कर दिया गया है। बारिश के पानी की निकासी आपके लिए खसूसी टीमें तश्कील दी जाएं। बात करेंगे तैयब सैफ से। तैयब सैफ, कहिएगा क्या कहना डीसी का? जी, मुल्तान में गुज़िश्ता रात से बारिश हो रही है और ये मुसलसल हो रही है, जिसके बाद शहर के जो नशीबी इलाके हैं वहाँ पर पानी खड़ा होना शुरू हो चुका है। जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर ने वासा को म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को हदायत जारी कर दी है कि अपनी तमाम तर जो टीमें हैं उनको फील्ड के अंदर निकालें और खासतौर पर वो जो नशीबी इलाके हैं, खासतौर पर जो अंदरूनी मुल्तान है, खूनी ब्रिज चौक है, हरम गेट है और खासतौर पर मौसम रोड के ऊपर जितने भी नशीबी इलाके हैं जहाँ पर पानी ज्यादा खड़ा होता है वहाँ पर अपनी टीमें जो है डिप्यूट की जाए, वहाँ से पूरी तरह से निकासी आपका जो सिस्टम है उसको शुरू कर दिया जाए। साथ ही डिप्टी कमिश्नर का कहना था वो तमाम डिस्पोजल जहाँ पर बिजली की लोड शेडिंग का सामना करना पड़ रहा है वहाँ पर जनरेटर का बंदोबस्त किया जाए ताकि जनरेटर वहाँ पर चला जाए और पूरी तरह से शहर के अंदर पानी खड़ा हो उसका निकासी मुकम्मल हो सके। जी तैयब सैफ, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। बारिश के बायस मोटरवे पुलिस के इक़दामात। मोटरवे पर ब्रीफिंग अफसरान तैनात कर दिए गए। ड्राइवर्स को दौरान सफर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत कर दी गई है। बारिश के बायस मोटरवे रफ्तार कम रखें। मोटरवे पुलिस का ऐसा बताना है हद निगाह मुतासर होने पर डबल इंडिकेटर का इस्तेमाल करें। बारिश में वाइपर्स का इस्तेमाल हादसात से बचाता है। मोटरवे पुलिस ने एडवाइजरी जारी कर दी। ड्राइवर ज्यादा बारिश में सर्विस एरिया में कयाम करें। मोटरवे पुलिस का ऐसा कहना है। बारिश के बायस मोटरवे पुलिस के इक़दामात। मोटरवे पर ब्रीफिंग अफसरान तैनात कर दिए गए हैं। ड्राइवर्स को दौरान सफर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। बारिश के बायस मोटरवे रफ्तार कम रखें। हद निगाह मुतासर होने पर डबल इंडिकेटर का इस्तेमाल करें। मियांवाली हल्की सी बारिश ने फेस्को का पोल खोल के रख दिया। बलोखेल रोड से मुल्हिका मोहल्ला, जादे खायल मोहल्ला, पनोखेल, मियाना मोहल्ला में घंटों से बिजली गायब है। दुकानदारों का कहना है कि सुबह से बिजली मुयस्सर नहीं आ रही। कारोबार ठप हो चुका है। हाथ पर हाथ रखे बैठे हैं। मजीद बात करेंगे अख्तर मजाज से। अख्तर, कहिएगा बिजली कहाँ गायब है? बारिश ने फेस्को का पोल खोल दिया। मोहल्ला जादे खैल, मोहल्ला पुनू खैल, मोहल्ला मियाना और बलोखेल रोड पर बिजली कई घंटों से गायब है। दुकानदारों का कारोबार ठप हो चुका है। घरों में बैठे मकीन परेशानी में मुब्तला हैं। इस सवाल से बात करते हैं, कितनी मुश्किल है, क्या कहेंगे? बिजली नहीं है जी। अस्सलाम वालेकुम। सवेरे दे आया बिजली है कोना, कारोबार ठप है। सवेरे दे आके बैठे बिजली तो बगैर कोई काम नहीं चलता। लेकिन फेस्को वालों कॉल करें के मसले बिजली केर ले आसी वो दिन कोई फॉल्ट है पता नहीं केले हाल थी केले नहीं थी। और सान दसो असा कारोबार किए करा, असा तो बैठे हाँ कोई कम को नहीं। सारी दिहाड़ियां निकम्मे हाथ रख के असा घर का चढ़ा खड़ना है। घर दे सारे मसले सारे सिर ते असा इदा कारोबार न चल सी असा क्या कर सा, असा तो बैठे हाँ जी। बिजली नहीं होगी तो यकीनी बात है कारोबार ठप हो जाएगा, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल सही कहंदा है जी। हुण नमाज का टाइम है जी। हुण गाय आगू वुजू वास्ते पानी को नहीं के करा। हुण कोई बिजली हो सी ते नमाज ही बंदा पढ़ सके, अल्लाह नू याद बंदा करे जी। मस्जिद में पानी नहीं है, क्या क्या कहेंगे अंकल जी? बिजली नहीं है सुबह से। बिजली नहीं है तो हर चीज अधूरी है, पूरी नहीं है। बिजली से बगैर तो कोई चीज भी नहीं है ना। हर आदमी जो हाथ पे हाथ रख कर बैठा हुआ है, हर आदमी हाथ पे हाथ रख कर बैठा हुआ है, क्या कहेंगे? बिजली नहीं है, कितनी मुश्किल है? सर बहुत मुश्किल आई। हमने घर पे कपड़े भी प्रेस करने हैं, बिजली नहीं है, बड़े परेशान हैं हम। और भी बहुत रेस्क्यू को हमने कॉल किए लेकिन वो भी कुछ नहीं कर रहे। पर 2 घंटे बाद ठीक हो जाएगी लेकिन अभी ठीक नहीं हुई है। सुबह को बैठे हैं यहाँ पर।
जी, घरों में पानी नहीं है, कपड़े प्रेस करने हैं, मुख्तलिफ दीगर मामलात हैं, बिजली न होने की वजह से दुकानदार भी परेशान दुकानदारों हैं। को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बिजली सुबह से बंद है। अख्तर मजाज आपका शुक्रिया। अलीपुर में रिमझिम होने से सड़कों पर बारिश का पानी और कीचड़ जमा हो गया है। राहगीरों और शहरियों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मजीद बात करेंगे अली हसन से। अली, कहिएगा क्यों इस जानिब तवज्जो नहीं दी गई? में हल्की सी बारिश की रिमझिम के साथ ही यहाँ पे रोडों किनारों पे पानी हल्का जमा है और यहाँ पे रोडों पे कीचड़ भी है, जिससे शहरी और आने जाने वाले शदीद मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ता है। मेरे साथ यहाँ पे शहरी मौजूद है, मजीद उनसे जाते। ये बताइएगा कि हल्की सी रिमझिम के साथ जो है यहाँ पे कीचड़ है और रोडों पे पानी खड़ा है, आपको क्या मुश्किलात है? मुश्किलात ये है सर, ये अलीपुर में जो बारिश हुई है इसकी वजह से रोड पे चलना बहुत मुश्किल है और कमेटी वालों को चाहिए वो आके इनका सफाई और पानी का निज़ाम फौरी पानी को निकाले और इनको नज़र आना चाहिए फौरी रोड के ऊपर। ये बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे और बारिश से मौसम तो बहुत अच्छा हो गया है, हालात इसकी वजह से ख़राब है, किचन की वजह से सारा रोड के ऊपर चलना बहुत मुश्किल हो रहा है। कीचड़ से आपको क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये एक्सीडेंट भी हो सकते हैं, बंदे गिर भी सकते हैं, चलने से मुश्किल हो रही है बस। हाँ जी, बिल्कुल शहरियों का यही कहना था कि पैदल चलने में हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और इस कीचड़ की वजह पैदल से चलने में दुश्मन करना पड़ रहा है। अली हसन, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। बारिश के मौसम के दौरान मवेशी पाल हो जाएं होशियार। बारिश के दौरान नमी से मवेशियों को फुट राट होने का खदशा है। अमोनिया गैस की मिकदार बढ़ाने से फेफड़े मुतासर होने का खदशा है। फार्मर जानवरों का बाड़ा खुश्क रखें। माहिरीन ने खबरदार कर दिया है, बाड़ा हवादार रखें ताकि अमोनिया इकट्ठी ना हो। जानवरों को रात का चारा डालने से गुरेज किया जाए। इस हवाले से असिस्टेंट डायरेक्टर लाइव स्टॉक अल्लाह बचाइयों का क्या कहना है, आइए आपको सुनाते हैं। जो कि पूरे पंजाब की तरह बहावलपुर में भी हो रही हैं, हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से इंतहाई बाबरकत हैं कि ये बारिश हमारे वक्त की, हमारी फसलों की और इंसानी ज़रूरत इंतहाई अहम थी इस वक्त। और हम समझते हैं ये बारिश की बूंदें नहीं, ये सोने की बूंदें हैं। हमारी जो गंदम की फसल है उसको जो पानी की ज़रूरत थी और जो टेम्परेचर की ज़रूरत थी उसके ऐन मुताबिक है। और जो हमारी फसल है, हम ज़मींदार भाइयों से गुजारिश करेंगे कि गंदम की फसल में अब ज़्यादा आप पाशी ना करें, मौसम को मद्देनज़र रख के आप पाशी करें और नाइट्रोजनी खादों का ज़्यादा इस्तेमाल से भी गुरेज करें, क्योंकि ये बारिशें हमारी गंदम की अच्छी ग्रोथ के लिए मुफीद साबित होंगी। और इसके साथ साथ हमारी जो दूसरी फसलात हैं, बागात हैं, इस वक्त तकरीबन तमाम फसलों के लिए, तमाम बागात के लिए ये बारिश इंतहाई मुफीद है। और हम अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हमें मज़ीद ऐसी बारिशें, अपनी रहमत की बारिशें अता करे ताकि हम अपनी पैदावार बढ़ा सकें, हमारी खुद जो भी हमारी फसलें हैं वो बेहतर से बेहतर पैदावार दे सकें। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की बूस्टर वैक्सीन बारे पॉलिसी जारी। पंजाब में कोरोना वायरस से बचाव की बूस्टर डोज 3 ग्रुप्स को लगेगी। 30 साल से ज्यादा उम्र के लोग बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। हेल्थ प्रोफेशनल भी बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। कम कुव्वते मुदाफत वाले मरीज भी बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। वैक्सीनेशन के 6 माह बाद बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। बूस्टर डोज में साइनोफार्म, साइनोवैक, फाइजर, मोडर्ना की बूस्टर डोज लगे। मुल्तान आरटीओ ऑफिस का बड़ा फैसला। आरटीओ ऑफिस इनकी टैक्स चोर को नहीं छोड़ेगा। आरटीओ दफ्तर में टैक्स चोरों के खिलाफ मनसूबाबंदी शुरू कर दी गई है। जनूबी पंजाब के टैक्स चोरों की लिस्टें तैयार होना शुरू। जनूबी पंजाब के अहम सियासतदान और शख्सियात भी लिस्ट में शामिल है। मजीद बात करेंगे मोहसिनुल मुल्क से। मोहसिन, कहिएगा कौन कौन शामिल है इस लिस्ट के अंदर? जी, एफबीआर की जानिब से गोशवारों की लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है, जिसमें बड़ी अहम शख्सियात ने, कई ऐसी अहम शख्सियात हैं जनूबी पंजाब की जिन्होंने कोई टैक्स नहीं भरा। तो एक सवाल अब आम हो गया है, हर कोई पूछ रहा है, क्या गरीब के लिए या कम आमदनी वालों के लिए ही टैक्स जो है उसकी शराइत लागू हैं, क्योंकि बड़े आदमी टैक्स क्यों नहीं देते? हमारे साथ इस वक्त तर्जुमान आरटीओ ऑफिस मुल्तान मुख्तार तीम साहब हैं। मुख्तार साहब, सवाल आपने सुन लिया और वैलिड सवाल है, क्या कहेंगे? देखें, इन्होंने जो अपने गोशवारे अपने फाइल किए हैं ना तमाम सियासतदानों ने, पॉलिटिशियन है या अदर देन पॉलिटिशियन, तो उनके लिए उन्होंने जितना भी अपनी डिक्लेरेशन दी है उसमें मैंने जो देखा है जो टैक्स डायरेक्टरी में, तो उन्होंने अपनी ज़रूरी इनकम शो की हुई है और उन्होंने अपनी अदर इनकम शो नहीं की हुई।
تو لامحالہ جب وہ زرعی انکم شو کرتے ہیں تو زرعی ٹیکس جو ہے نا ایگری انکم کے اوپر جو ٹیکس ہوتا ہے وہ پروونشل لیول پہ وہ جمع کروا رہے ہوتے ہیں وہ. اب باقی رہا ان کے ادر بزنسز کا، جتنے سیاستدان ہیں وہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی بزنس سے منسلک ضرور ہے. تو اگر وہاں وہ ٹیکس نہیں دے رہے تھے یا ان کا ٹیکس جو ہے نا وہ ہماری ڈائریکٹی پہ زیرو آ رہا ہے تو ایف بی آر حرکت میں اب ضرور آئے گا، اور انشاءاللہ اس کا آغاز جو ہے وہ پولیٹیشین سے ہی اگر ہو جائے تو ٹیکس نیٹ بہت بڑھے گا. آر ٹی او ملتان جنوبی پنجاب میں رہنے والے بڑے لوگوں کے اوپر نظریں رکھے ہوئے ہیں اور ان کی انکاؤنٹیبلٹی شروع ہو گئی ہے. ملک آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے. ملتان ڈویژن کی جانب سے کیک کاٹنے کی تقریب منعقد ہوئی. پارٹی رہنماؤں نے کثیر تعداد میں شرکت کی ہے. احوال جان لیتے ہیں امجد ملک سے. جی امجد. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی آج 94ویں جو ہے سالگرہ منائی جا رہی ہے. اس وقت ملتان یہاں ڈویژنل صدر کی جانب سے ڈویژنل سطح کے اوپر بھی باقاعدہ طور پر کیک کاٹنے کی تقریب ہے. بڑی تعداد میں جو جیالے ہیں اس وقت شریک ہیں، عہدیداران اور دیگر کارکنان اس کے اندر شریک ہیں. ہمارے ساتھ بات کرنے میں موجود ہیں ڈویژنل صدر خالد حنیف لودھی صاحب. بتائیے گا کیا کہیں گے، آج 94ویں سالگرہ جو ہے منائی جا رہی ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو. قائد امام ذوالفقار علی بھٹو شہید نے اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا اور ملک کے غریب کسانوں، طالب علم اور مزدوروں کے لیے اپنی جان کا دے دیا نذرانہ، لیکن انہوں نے کسی غریب اور کسان کا سر چکنے نہیں دیا. اور اسے جمہوریت کے لیے قائد امام ذوالفقار علی بھٹو نے یہ پاکستان پیپلز پارٹی بنائی جس میں جاگیرداروں کا قبضہ تھا، لیکن آج اس میں تمام طبقاتی لوگ جو مزدور، کسان، صحافی، کارکن وہ تمام اس میں شامل ہیں. ہم قائد امام ذوالفقار علی بھٹو کو سلام پیش کرتے ہیں. لیڈر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی کیک کٹنگ تقریب منعقد ہوئی ہے. امجد ملک آپ کا شکریہ. ادھر بہاولپور میں بھی بانی پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کی 94ویں سالگرہ کے موقع پر کیک کاٹا گیا ہے. تقریب میں ڈویژنل جنرل سیکرٹری سید علی حسن گیلانی، سٹی صدر تطہیر الحسن ترمذی، ضلعی عہدیداران سمیت کثیر تعداد میں جیالوں نے شرکت کی ہے. ضلعی صدر کا کہنا تھا ذوالفقار علی بھٹو کے مشن کو کامیاب بنائیں گے. اس حوالے سے ان کا مزید کا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی جو ہمارے تھے ذوالفقار علی بھٹو، ان کے آج ہم نے 54 سالگرہ منائی ہے. یہ سالگرہ ان کو یاد رکھنے کے لیے، ان کے جو رفقہ ان کو یاد کرنے، ان کے پیروکار جو ان کے ویژن کو لے کے چل رہے ہیں. آج دیکھا کہ آج وہی جو کچھ آج بھٹو نے جو آج سے 20 سال پہلے کہا تھا وہ کچھ آج ہمارے پاکستان میں نظر آ رہا ہے. تو یہ ہم لوگ سالگرہ کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ پارٹی کو اس شہر میں منظم کریں. پچھلے دنوں میں کچھ ہماری پارٹی کمزور ہو گئی تھی وہ کسی وجوہات کی وجہ سے، لیکن الحمدللہ دیکھیں کہ پارٹی اب جوں ترقی کر رہی ہے، نئے لوگ شامل ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ خواتین ہماری بہنیں شامل ہو رہی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم پیپلز پارٹی کو یہاں مضبوط پاکستان کا قلعہ بنا. فرٹیلائزر ایکٹ کی خلاف ورزی پر مینوفیکچررز کمپنیوں کی بجائے چھوٹے دکانداروں کے خلاف کارروائیوں کا معاملہ. عدالت عالیہ نے متعلقہ افسران سے چھوٹے دکانداروں کے بجائے اصل مینوفیکچررز کے خلاف کارروائی کرنے کا طریقہ کار پر رپورٹ طلب کر لی ہے. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں ماہر عمران سے. عمران، کہیے گا کیا کہنا ہے عدالت کا؟ جی بالکل بات کریں گے. آج ہائی کورٹ ملتان بینچ میں جو ایک اہم کیس کی سماعت تھی جسٹس شکیل احمد کی کورٹ میں، جس میں جو مینوفیکچررز ہیں فرٹیلائزرز کے، ان کے خلاف کارروائیوں کی بجائے چھوٹے دکانداروں کے خلاف جو محکمہ زراعت اور پولیس کی جو کارروائیاں کی جا رہی تھیں، اس حوالے سے یہ ایک درخواست دائر کی گئی تھی جس میں ایک عبوری ضمانت بھی غلام شبیر نامی جو شہری ہیں ان کی لگی ہوئی تھی. اور اس میں سٹانس یہ لیا گیا تھا کہ جو بڑے مگرمچھ ہیں، جو مینوفیکچررز ہیں، کھاد تیار کرنے والے، ادویات تیار کرنے والے، ان کے خلاف جو مقدمات درج نہیں ہوتے، جبکہ چھوٹے جو دکاندار ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ جو چیز جعلی ہے یا نہیں، ان کی گرفتاریاں ہو جاتی ہیں. اہم سماعت میں کیا آرگومنٹس ہوئے، ہمارے ساتھ وکلا کی پوری ٹیم جو موجود ہے، شہباز صاحب سے، گرمانی صاحب جانتے ہیں. ہمارا سٹانس یہ ہے جی کہ جس وقت کوئی شاپ کیپر ہے جو فرٹیلائزر کا شاپ کیپر ہے، اس کو فرٹیلائزر کا مینوفیکچرر، فرٹیلائزر کا مین ڈسٹریبیوٹر جو ہے اس کا سیلز مین ہی آ کے آرڈر بک کر کے جاتا ہے اور اسے فرٹیلائزر سپلائی کر کے جاتا ہے. شاپ کیپر کے پاس کوئی بھی ایسی لیبارٹری نہیں ہے، کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ جس سے وہ یہ جان سکے کہ یہ فرٹیلائزر جینون ہے یا کیسے ہے. اس نے صرف فیکٹری کا جو ہے وہ سیلڈ بیگ لینا ہوتا ہے شاپ کیپر نے. اب کوئی شاپ کیپر جو ہے 30 بیگ لیتا ہے، کوئی 100 بیگ لیتا ہے، کوئی 5 بیگ لیتا ہے. ہر کوئی اپنی اپنی کیپیسٹی کے مطابق اس کے ایریا میں کتنی فرٹیلائزر کے جو ہے کنزمپشن ہے.
تو یہاں پہ جو ہے محکمہ زراعت اور پولیس جو ہے وہ مل کے چھوٹے چھوٹے شاپ کیپرز کو 5, 10, 20 بیگز والوں کو جو ہے وہ پکڑ لیتے تھے اور ان کے اوپر ایف آئی آر دے دیتے تھے. تو غلام شبیر کی بیل میں ہم نے جو ہے یہ اسٹانس لیا کہ آپ مین مینوفیکچررز کو کیوں نہیں پکڑتے. عدالت نے جو ہے مفصل رپورٹ طلب کی ان کے حوالے سے کہ یہ ڈسٹریبیوٹر ہے، سر مینوفیکچرر ماہر عمران آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. میپکو ریجن میں ٹرانسفارمر چوری روکنے کے لیے انوکھا فیصلہ. ریجن بھر میں کھمبوں پر نصب ٹرانسفارمر ویلڈ کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. مزید جانتے ہیں طیب سیف سے. طیب بتائیے گا. جی میپکو کا انوکھا فیصلہ سامنے آیا ہے کہ اگر کسی نے اپنے ٹرانسفارمر کو چوری ہونے سے بچانا ہے تو شہری خود ہی اپنے ٹرانسفارمر کی حفاظت کریں، ورنہ ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور دوسری جانب میپکو نے ٹرانسفارمرز کو چوری ہونے سے بچانے کے لیے خصوصی ہدایات جاری کی ہیں تمام آپریشن سرکلز کو کہ جتنے بھی ٹرانسفارمر اس وقت نصب ہیں ان تمام کو ویلڈ کروایا جائے تاکہ موسم گرما کے اندر جو ٹرانسفارمرز ہیں وہ چوری نہ ہو سکے. اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ ڈیرہ غازی خان کے اندر کوٹ چھٹا سب ڈویژن اور سنگم سب ڈویژن کے اندر ٹرانسفارمر سب سے زیادہ چوری ہو رہے ہیں، اور جبکہ ساتھ ہی بہاولپور سرکل کے اندر جو کروڑ پکا سب ڈویژن ہے وہاں پر بھی ٹرانسفارمر چوری ہونے کی جو شکایات ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو چکی ہیں، کیونکہ چور اس وقت ٹرانسفارمر کو چوری کرتے ہیں جب لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، بجلی بند ہوتی ہے اور رات کے اوقات میں ٹرانسفارمر چوری ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے میپکو کو بھی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور شہریوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور لوڈ شیڈنگ کا جو ایک دورانیہ ہے وہ طویل تر ہو جاتا ہے. اس حوالے سے میپکو نے خصوصی طور پر یہ ہدایت جاری کی ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے تمام ٹرانسفارمرز کو ویلڈ کروایا جائے تاکہ ڈیرہ غازی خان، ساہیوال، رحیم یار خان، بہاولپور، ملتان، مظفر گڑھ جتنے بھی سرکلز ہیں وہاں پر جو ٹرانسفارمر چوری ہو رہے ہیں ان کے اوپر ایک رکاوٹ آ سکے، ان کو اس پر بچاؤ آ سکے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جتنے بھی آپریشن سرکلز ہیں انہوں نے ویلڈرز کو ہدایت جاری کر دی ہیں کہ فوری طور پر تمام ٹرانسفارمرز کو ویلڈ کر دیا جائے تاکہ شہریوں کو بھی مشکلات سے بچایا جا سکے. طیب سیف آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. 419 مقدمات کے فیصلے سنائے گئے ہیں. روہی نیوز نے لیبر کورٹ ملتان کا ڈیٹا حاصل کر لیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ماہر عمران کی اس رپورٹ میں. پنجاب لیبر کوڈ نمبر 9 ملتان نے گزشتہ سال 18 جون سے دسمبر تک 419 مقدمات کے فیصلے سنائے. اس سے قبل لیبر کوڈ ملتان کے جج کو تبدیل کر دیا گیا تھا. جس کو بغیر کسی نوٹس کے دیے اس کو عدالت اس کو نکال دیا جاتا ہے، وہ بیچارہ دھکے کھاتا ہے. پھر ان کو انصاف دلوانے کے لیے عدالتوں میں قوانین ہیں، لیبر کورٹس موجود ہیں تو ان کو انصاف مہیا ہوتا ہے. یہ لیبر کوڈ غریبوں کا قانون ہے اور غریبوں کی حق رسی ہوتی ہے. وکلا کا کہنا تھا کہ کسی بھی سرکاری اور پرائیویٹ کمپنی کے ملازمین ناانصافی کی صورت میں لیبر کوڈ سے رجوع کر سکتے ہیں. ڈیلی ورک مین ہے، ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے جو لوگ ہیں وہ سب آتے ہیں. وہ کوئی بھی گریوینس ہے سڈنلی انہیں مالک نے نکال دیا وداؤٹ نوٹس اور ان کی تنخواہیں بلاک کر لی ہیں، انہیں تنخواہ نہیں مل رہی تو وہ لیبر کوڈ سے رجوع کر سکتے ہیں. حاصل کردہ ڈیٹا کے مطابق لیبر کوڈ نے جون میں 25 مقدمات، جولائی میں 58، اگست میں 94، اکتوبر میں 52، نومبر میں 51 اور دسمبر میں 84 مقدمات کے فیصلے سنائے. لیبر کوڈ کے جج محمد عارف خان نیازی نے اپنی تعیناتی کے دوران واسا، نشتر کالج، میونسپل کمیٹی سمیت دیگر محکموں کے ملازمین کو مستقل کرنے سے متعلق فیصلہ سنائے، جبکہ گزشتہ سال سے 887 مقدمات زیر التوا رہے. کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان. ڈی جی سوشل ویلفیئر مدثر ریاض ملک کا دورہ ڈی جی خان سوشل ویلفیئر مدثر ریاض ملک کی سربراہی میں محکمانہ اجلاس ہوا ہے. تفصیلات جان لیتے ہیں رضا ملک بتائیے گا. جی بالکل، جنوبی پنجاب میں سوشل ویلفیئر کے اداروں کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے حوالے سے ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر جو ہے دورہ کیا، اور بالخصوص ڈیرہ غازی خان کے جو سوشل ویلفیئر کے ادارے ہیں ان کو دیکھا گیا ہے. اور سب سے اچھی خبر یہ ہے کہ تونسا میں بھی جو ہے وہ صنعت زار قائم کرنے کے حوالے سے فیصلہ کر لیا گیا ہے، جبکہ ضلع مظفر گڑھ میں جو کرپشن کا کیس ہے وہ بھی نیب کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر مدثر ریاض ملک. دیکھیں، سوشل ویلفیئر جو ادارے ہیں بیسیکلی ان کا جو کام ہے، بیسک کام ہے، وہ انڈر پریولیج مارجنلائز جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا. سو اسی کے تحت مختلف ادارے بنے ہوئے ہیں. ان کو مزید فعال بنانے کے لیے اسپیشلی چیف منسٹر صاحب کا جو ڈائریکشن ہے اس کے تحت میں تمام پورے ڈوینز میں اس ٹائم دورے کر رہا ہوں. اور آج ہمارا پہلا ڈی جی خان میں دورہ ہوا ہے. یہاں پر پناہ گاہ ایک بن رہی ہے، بہت بڑی پناہ گاہ ہے، اور وہ اس کو بھی ہم دیکھیں گے، اس کی کوالٹی بھی چیک کریں گے. تونسا کی سب سے بیسٹ پناہ گاہ ہے پورے پنجاب کی، اس کو بھی دیکھیں گے. صنعت زار کا جو وہ بھی ہم نے دیکھا ابھی، اور اس کو مزید ٹریڈز بڑھانے کے لیے ڈیجیٹل مارکیٹنگ
का कोर्स स्टार्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर अभी ऑर्डर किया है कि ताकि जो खवातीन जो बची हैं वो अपने घर में बैठ के कारोबार खुद भी कर सकें ऑनलाइन। ये हम लाहौर में स्टार्ट कराया, अभी यहाँ भी स्टार्ट करवा रहे हैं, अंडर प्रिविलेज इलाकों में स्पेशली हम करवाएंगे। मिनी सनज़ार जो है चीफ मिनिस्टर साहब का ये विजन है कि जो बैकवर्ड एरियाज है वहाँ मिनी सनज़ार बनाए जाएँ और उनको बाकायदा फंक्शनल किया जाए। तो उस लिहाज से तोनसा में भी इंशाल्लाह हम मिनी सनज़ार बनाने जा रहे हैं। मुजफ्फरगढ़ में भी इस तरीके से आज मैंने राजनपुर की ब्रीफिंग भी ली है मुख्तलिफ इलाकों में। सो फोकस हमारा वो इलाके ज़्यादा हैं जो बैकवर्ड है, उन बैकवर्ड एरियाज में जो अंडर प्रिविलेज लोग हैं उनको भी एट पार लेके आना और स्पेशली खवातीन के एम्पावरमेंट के लिए काम करना ये बहुत ज़रूरी है। माजूर अफराद के लिए हम एक बहुत प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं सिलाई मशीनों का भी, और साथ साथ माजूर अफराद के लिए मुख्तलिफ जो इंस्ट्रूमेंट्स इक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं वो भी इंशाल्लाह देंगे उसके अंदर। रजा मलिक, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। आरपीओ बहावलपुर शेर अकबर का मंजनाबाद का दौरा। आरपीओ ने म्युनिसिपल कमेटी के हॉल में खुली कचहरी का इनेकाद किया। आरपीओ बहावलपुर शेर अकबर ने मंजनाबाद में पुलिस खिदमत मरकज का इफ्तिताह किया। तफसीलात हासिल करेंगे शेख गुलाम मुस्तफ़ा से। जी गुलाम। आरपीओ बहावलपुर शेर अकबर साहब ने आज मिंशनाबाद का दौरा किया है और इस सिलसिले में मिंशनाबाद में पुलिस खिदमत सेंटर का भी इफ्तिताह किया गया। इस वक्त हमारे साथ आरपीओ बहावलपुर मौजूद हैं, इनसे जानते हैं अपने दौरे के मकासद और यहाँ पर जो खुली कचहरी लगाई गई इसके हवाले से क्या कहेंगे। अच्छा सर, आज बड़ी ज़बरदस्त खुली कचहरी लगे, लोगों के मसाइल सुनेंगे, फौरी हल किए गए, इस वाले क्या कहेंगे आप? लोगों के बुनियादी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करना पंजाब पुलिस की जो है ना सबसे बड़ी तरजीह है। इसी सिलसिले में मैं आज ख़ुद मिंशनाबाद आई हूँ, चूँकि मिंशनाबाद हमारा एक दूर अफ्तादा इलाका है जहाँ पर लोगों को डीपीओ ऑफिस और आरपीओ ऑफिस पहुँचने में काफ़ी मुश्किलात आती है। तो इस सिलसिले में इस मुश्किल को हल करने के लिए मैं खुद इधर आया और लोगों के मसाइल सुने। लोगों ने जिन जिन मसाइल की निशानदेही की है इंशाअल्लाह उसको हम तरजीही बुनियादों पर बहुत जल्द हल करेंगे। जी बिल्कुल, आरपीओ शेख अकबर साहब का कहना था कि लोग दूर दराज से बहावलपुर नहीं पहुंचे, इसलिए शेख गुलाम मुस्तफ़ा नदीम, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कमिश्नर डेरी खान डिवीजन लियाकत अली चट्टा ने बारिश के पानी की निकासी के लिए शहर का दौरा किया है। कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने ट्रैफिक चौक, मरकजी बाजार और शहर के दीगर नशेबी इलाकों का दौरा किया। कमिश्नर का कहना है कि तमाम डिस्पोजेबल मुकम्मल गुंजाइश के साथ मुसलसल चलाए जा रहे हैं। बिजली के मुतबादिल इंतजाम के लिए जनरेटर और वाफिर मिकदार में ईंधन की मौजूदगी भी यकीनी बनाई जाए। रजा मलिक से मजीद जानते हैं। रजा, बताइए। शहर औलिया में सुबह सवेरे कभी रिमझिम तो कभी बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश ने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया है। हसीन मौसम को एंजॉय करने के लिए शहरियों ने किला कोहना कासिम बाग का रुख कर लिया है। मौसम की सूरत हाल बता रही हैं सुहिरा तारिक। जी बिल्कुल, आज सुबह से मुल्तान का मौसम जो है वो खासा सर्द हो चुका है क्योंकि वक्फे से बारिश का सिलसिला जो है वो अभी तक जारी है और आसमान पर काले बादल जो हैं वो छाए हुए हैं। ऐसे में शहरी जो हैं वो किले की सैर को पहुंच गए हैं। बच्चे भी यहाँ पर आए हुए हैं। पहले इनसे बात करेंगे, आप बच्चों को घुमाने लेकर आए हैं, मौसम कैसा है? आज का मौसम तो जी बगैर पैसों का फ्री है, ये समझ लें गिफ्ट दिया अल्लाह पाक ने हमें घूमने के लिए, और इतना सुहाना मौसम है कि मरी और इस्लामाबाद का मजा मुल्तान में ले रहे हैं। मैं तमाम मुल्तान के वासियों से रिक्वेस्ट करूंगा किले पे आए, एंजॉय करें, मौसम के मजे लें। जी बिल्कुल, आप बताएं आप कहाँ से आए हैं और मौसम एंजॉय करने आए हैं? जी कराची से आए हैं, तो ऐसे घूमने फिरने के लिए आए थे मामू के घर पे, तो बारिश मौसम अच्छा बना हुआ था, हमने कहा चलो सैर के लिए निकल जाते। कैसा लगा आपको मुल्तान का मौसम कैसा लगा? मुल्तान का मौसम जी बहुत बढ़िया है और फैमिली के साथ आए हैं हम। जैसा कि आप इनके चेहरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं इनकी खुशी का कि मौसम जो है वो खुशगवार हो गया है। हल्की बूंदाबांदी और हवा चल रही है जिसकी वजह से सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, लेकिन लोग फिर भी बाहर निकले हुए हैं और जो लोग मुल्तान की सैर को आए हैं वो आज मुल्तान के मौसम से बहुत ज़्यादा खुश हैं। जी मुल्तानी मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। सुहिरा तारिक, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मियांवाली में हल्की बारिश से मौसम सर्द हो गया है। मौसम सर्द होने से शहरियों ने पकौड़ों समोसों की दुकानों का रुख कर लिया है। शहरी कहते हैं ठंडे मौसम में पकोड़े समोसे खाने का अपना ही मजा है। मजीद बात कर लेते हैं अख्तर मजाज से। अख्तर, कहिएगा शहरी क्या खा रहे हैं, कैसे लुत्फानंदोज हो रहे हैं? मियांवाली में मौसम ने अंगड़ाई ली तो मियांवाली के जो शहरी हैं वो पकोड़ों समोसों की शॉप पर पहुंच गए। बारिश हो रही है, मौसम काफी ठंडा हो गया है। शहरी हमारे साथ मौजूद है, इस सवाल से बात कर लेते हैं। क्या कहेंगे जी, आज मौसम ठंडा हुआ है तो आप यहाँ पे आए हुए हैं? जी मौसम आज मैं असल में कराची होता हूँ तो आया था छुट्टी, बच्चों ने कहा है कि वहाँ पे तो मौसम नॉर्मल है, यहाँ पे तो काफ़ी सर्दी है, आज बारिश वगैरह का मौसम बना है, तो बच्चों ने कहा कि कोई गरम गरम चीज़ें पकौड़े समोसे खाने चलते हैं। वहाँ पे तरफ आ गए अवाम को शाम पे खाने के लिए, इंजॉय करने के लिए आ गए बच्चों के साथ। जी पकौड़े समोसे खाने आ गए हैं जी, बच्चे भी हैं। क्या खाने आई हो बेटा यहाँ पे?
آج بہت ٹھنڈ تھی تو ہم یہاں پہ پکوڑے سموسے کھانے آئے ہیں. بہت مزہ آیا ہے. جی آج ٹھنڈ تھی, پکوڑے سموسے یہاں پہ کھانے آئے ہیں. دکاندار بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ, ان سے بھی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. کیا کہیں گے جناب, آج موسم ٹھنڈا ہے, آپ کی دکان پہ کافی رش لگا ہوا ہے. جی الحمدللہ, ویسے بھی کام ٹھیک ہوتا ہے, شکر ہے اللہ کا, لیکن آج بارش آ گئی تو آج اور ماشاءاللہ کام ٹھیک ہے, اللہ کا شکر ہے. ہاں جی جی جیسے کہ آپ نے سنا کہ دکاندار کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ویسے بھی موسم کے علاوہ یہاں پہ ان کا اچھا کام ہے, لیکن بارش ہو جائے تو رش بڑھ جاتا ہے. میاں والی کے جو شہری ہیں وہ سموسے پکوڑوں کی شاپ پر موجود ہیں. یہاں پہ سموسے پکوڑے میاں والی کے شہری سموسے پکوڑے کھا کر لطف اندوز ہو رہے ہیں. اختر آپ کا شکریہ. بارش کے سہانے موسم کا مزہ لینا ہو تو دیہاتوں میں لیں. بارش کے دلکش موسم میں گڑ کی تیاری نے مزید موسم کو مزید دلکش بنا دیا. دیہاتی گنے کے رس اور گرم گڑ کے چسکے لینے لگے ہیں. صہیب گرمانی سے جان لیتے ہیں. گرمانی بتائیے گا, دیہاتوں میں گڑ کے ساتھ ساتھ بارش کو کیسے انجوائے کیا جا رہا ہے؟ عجیب بارش کا موسم ہے ملتان میں, اور گاؤں کی زندگی جو ہے وہ تو اور بھی حسین ہو جاتی ہے. آج ہم گاؤں کی زندگی کے بارے میں دکھائیں گے, کس طرح سے یہاں پہ یہ دیکھیں رو پیدا کیا جا رہا ہے. یہاں سے بیلنے میں گنے سے رو نکل رہا ہے, اور یہاں پہ دیہاتی جو ہیں سادہ لوگ جو ہیں یہاں پہ آ کے انجوائے کر رہے ہیں, رو پی رہے ہیں, اور یہاں پہ گڑ بھی بنایا جا رہا ہے. اسی رو کو گرم کیا جاتا ہے بیلنے سے نکال کے, بعد میں جو ہے سامنے دیکھ رہے ہیں کڑھا ہے جو بڑا سا, اس میں گرم کیا جا رہا ہے اس کو. اس کے بعد گرم کر کے نکالا جاتا ہے. شیرے کو بعد میں ڈالا جاتا ہے, ٹھنڈی جگہ پہ رکھا جاتا ہے, آدھے گھنٹے کے لیے رکھا جاتا ہے. اس کے بعد گڑ تیار ہو جاتا ہے. گڑ کی تیاری کیسے ہوتی ہے, میوے والا گڑ بھی بنا رہے ہیں آپ لوگ, اور اتنا اچھا موسم بھی ہے, گڑ کھانے کا موسم ہے. بے شک ہم جو گڑ بنا رہے ہیں, اور ماشاءاللہ گنا جو ہے ہمارا ویرائٹی کا ہوتا ہے. یہ 34 کا ماند ہے, 40 کا ماند ہے, 77 ہے. اس کی ویرائٹی جو ہم اچھا جو پانی لگتا ہے گندے پانی سے پاک ہوتا ہے. جو گنا آتا ہے دریا کے علاقے سے,